अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि सिलेबस चेंज हो चुका है, तो अब हम नए सिलेबस के साथ स्टडी का स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम जो बुक का स्टार्ट करने जा रहे हैं वो क्लास 7 उर्दू की बुक। तो न्यू सिलेबस आया है, तो हम देखते हैं हमारे पास फर्स्ट चैप्टर जो है वो कौन सा है। स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमारे पास हम्द। तो एक बार मैं फिर बता दूं बच्चे, हम्द उस नज़्म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, अल्लाह ताला की बढ़ाई बयान की जाए, अल्लाह ताला को अपना खालिक व मालिक यकता माना जाए। ठीक है। नेक्स्ट, अब हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले इसकी रीडिंग करेंगे, इसे पढ़ेंगे, उसके बाद अल्फाज मायनी करेंगे, फिर हम इस रीडिंग की तशरीह करेंगे। सबसे पहले पढ़ते हैं। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। दिखाई भी जो ना दे नज़र भी जो आ रहा है, वही खुदा है। तलाश उसको ना कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में। जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, वही खुदा है। किसी को सोचों ने कब सराहा, वही हुआ जो खुदा ने चाहा। जो इख्तियार बशर पे पहरे लगा रहा है, वही खुदा है। नज़र भी रखे समाते भी, वो जान लेता है नीयतें भी। जो खाना-ए लाशऊर में जगमगा रहा है, वही खुदा है। किसी को ताज वकार बख्शे, किसी को ज़िल्लत के गार बख्शे। जो सबके माथे पे मोहरे कुदरत लगा रहा है, वही खुदा है। सफ़ेद उसका स्याह उसका, नफस नफस है गवाह उसका। जो शोला जा जला रहा है, बुझा रहा है, वही खुदा है। अब हम इसकी रीडिंग तो हमने मुकम्मल कर ली है, तशरीह करेंगे। पहला शेर है हमारा। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। दिखाई भी जो ना दे नज़र भी जो आ रहा है, वही खुदा है। तो हम तशरीह शुरू करते हैं। शायर इस शेर में अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हुए कह रहे हैं कि वो नज़र नहीं आता, मगर उसकी बनाई हुई कायनात और उसमें कार फरमान निज़ाम अल्लाह ताला का सबूत देती है। सूरज और चाँद का वक्त पर तुलू और ग़ुरूब होना, मौसमों का आना जाना, ज़मीन उसकी कुदरत की निशानियाँ है। दुनिया का निज़ाम नहायत उम्दा तरीके से चला रहा है और उसके चलाने वाला अल्लाह ताला है, यानी उसको चलाने वाली जो ज़ात है वो अल्लाह ताला की है। वो एक हस्ती है जो पूरी कायनात को चला रही है। वो हमें नज़र नहीं आती, बट वही जो है नज़र आती है, उसके अलावा और कुछ नज़र नहीं आता। अगला शेर है। तलाश उसको ना कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में। जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, वही खुदा है। इस शेर में शायर बयान अल्लाह ताला की हिकमत और तख्लीकी सलाहियतों को बयान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात को बुतों में तलाश ना करो, बल्कि कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में उसकी ज़ात का अक्स मौजूद है। एक अल्लाह ताला की ही ज़ात तो है जो दिन को रात और रात को दिन में बदलने वाली है। अल्लाह ताला को बदलते हुए मौसमों में तलाश किया जा सकता है, क्योंकि मौसमों का अपने मुकर्रर वक्त पर बदलना अल्लाह ताला की हिकमत की निशानियाँ हैं। हम अल्लाह ताला को बुतों में तलाश नहीं कर सकते, क्योंकि वो वाहिद हस्ती है जिसे हम दुनिया के एक ज़र्रे ज़र्रे में तलाश कर सकते हैं। हवा में, मौसम में, रुतों में, हर चीज़ में अल्लाह ताला का अक्स नज़र आता है हमें। तीसरा शेर है। किसी को सोचों ने कब सराहा, यानी तारीफ़ किया सोचों की,
وہی ہوا جو خدا نے چاہا، جو اختیار بشر پہ پہرے لگا رہا ہے وہی خدا ہے۔ شاعر اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم کسی چیز کی خواہش کریں یا اس کو حاصل کرنے کے بارے میں سوچیں اور اس کے حصول کے لیے کوشش بھی کریں، مگر وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ جیسا کہ بچے ہم دیکھتے ہیں، ہم سوچتے ہیں یہ کریں گے وہ کریں گے، مگر ہوتا تو وہی ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے محدود اختیارات دے رکھے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بدی کے کاموں سے منع کیا ہے، یعنی برائی کے کاموں سے، برے کاموں سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو منع کیا ہے اور نیکی کے کام کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے غلط کاموں پر سزا دینے کا اعلان کیا ہے تاکہ لوگ ایک دوسرے سے اچھا رویہ رکھیں، ظلم نہ کریں، ایک دوسرے سے اچھا برتاؤ کریں، اچھا سلوک کریں۔ اگلا شعر جو ہے وہ ہے، نظر بھی رکھے سماعتیں بھی، وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی، جو خانہ لاشعور میں جگمگا رہا ہے وہی خدا ہے۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی صفات کا ذکر کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں کہ وہ ہمارے تمام معاملات دیکھ رہا ہے، وہ سماعت رکھتا ہے یعنی ہمیں سنتا ہے، وہ ہماری دعائیں سن رہا ہے، وہ اپنے کمال علم سے ہماری نیتوں کو جان لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، ہمیں اچھا اور نیک ارادہ رکھنے پر ہی اجر سے نوازا جاتا ہے، وہ ہمارے دلوں میں چھپی ہوئی باتوں سے بھی واقف ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا خالق و مالک ہے، اس نے ہمیں زندگی دی ہے، وہی ہمیں موت بھی دے گا۔ اگلا شعر ہے، کسی کو تاج وقار بخشے، کسی کو ذات کے غار بخشے، جو سب کے ماتھے پر مہر قدرت لگا رہا ہے وہی خدا ہے۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے کہ وہ جسے چاہے اس دنیا میں عزت کا تاج پہنائے اور جسے چاہے ذلت اور رسوائی دے، وہ ہمارے اعمال کے حساب سے جزا اور سزا دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، گدھا گروں کے ماتھے پر داغ ہوگا، روشن پیشانیوں والے جنت کے حقدار ٹھہریں گے، نیک اور بد کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کرے گا۔ اگلا شعر ہے، سفید اس کا سیاہ اس کا، نفس نفس ہے گواہ اس کا، جو شعلہ جاں جلا رہا ہے بجھا رہا ہے وہی خدا ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ کائنات کی ہر شے میں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آتا ہے، وہ تمام سیاہ اور سفید کا مالک ہے۔ رات کی تاریکی اور دن کا روشن ہونا اسی قدرت سے ہے، دن رات کی گردش اس کے قبضے میں ہے، سورج اس کے حکم سے نکلتا ہے اور اسی کے حکم سے غروب ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے، روشنی کے ساتھ تاریکی ہے، جس نے زندگی دی ہے اور زندگی کا چراغ روشن کیا ہے وہی موت بھی دے گا، یہی خدا بزرگ و برتر کا نظام ہے۔ یہ تھی ہماری تشریح۔ تو اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ تو مزید ویڈیو کے لیے اور چیپٹرز کے لیے کومنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ، کیپ واچنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ۔